लफ्ज़ जोया संस्कृत ज़बान के लफ्ज़ योद्धा या जोधा से निकलता है, जिसकी माने हैं जंगजू, और इनके जद्द अमजद का नाम भी यद्धस्तर था, जिसकी माने हैं मैदान जंग का शेर। जोया कदीम उत्तर प्रदेश के राजाओं की औलाद में से। जोया कबीला को मुख्तलिफ अदवार से ही मुख्तलिफ नामों से जाना जाता रहा है। अयोध्या में हिजरत करने पर इन्हें वहाँ से योद्धा यानी कि जोया का खिताब मिला। ये बाद में इसी नाम से बुलाए जाते रहे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जोया कबीले की मुकम्मल हिस्ट्री बताएंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। जोया को कदीम दौर में योधिया के नाम से पुकारा जाता था, जो एक कदीम कबायली सल्तनत के मालिक थे। योधिया हुक्मरान जो दरियाए सिंध और गंगा नदी के दरमियान के इलाके में रहते थे। इनका जिक्र महाभारत, महामौरी और काफ़ी जगहों पर इनकी और भी हवाला जात मौजूद हैं। ये हवाला जात 500 कब्ल मसीह के अवाइल से लेकर 1200 ईस्वी तक की तारीख पर मुहित है। वो तकरीबन 200 कब्ल मसीह से 400 ईस्वी तक अपनी ताकत के उरूज पर रहे थे। बाद में इन्होंने जोया के नाम से हुकूमत की। जोया तकरीबन 3वीं सदी ईस्वी से 6वीं ईस्वी सदी तक जंगल देश यानी कि जांगलाबाड़ी, हरियाणा, भटियाना और नागौर के इलाके के खुद मुख्तियार हाकिम और निडर जंगजू रहे। जंगल देश से पहले ये कबीला सिकंदर आज़म के दौर में यानी 300 कब्ल मसीह में मरकज़ी पंजाब यानी मुल्तान के गिरदोनवाह के इलाकों में हाकिम थे। जंगल देश में आज के कई इज़ला मसलन जैसलमेर, बीकानेर, श्री गंगानगर, भुटनेर, जोधपुर, जयपुर, मारवाड़, तरन तारन साहिब, जैकम्बाद, कश्मोर, रहीमियार खान, राजनपुर, बहावलपुर, बहावलनगर, उकाड़ा, विहाड़ी, लोधरा, पाकपतन, साहिवाल, मुजफ्फरगढ़, मुल्तान, डेरा गाजी खान और डेरा इस्माइल खान के इलाके शामिल थे। जोया बाकी कदीम कबाइल की तरह जंगजू फितरत के मालिक और निडर थे, जिन्होंने हर दौर में जंगो जदल का सिलसिला जारी रखा। जोया ने अपनी जंगी खसलत और जबलत की बदौलत दरियाए सतलज के किनारे सिकंदर आज़म का रास्ता रोका और दुनिया के अजीम फातेह के कदम यहीं पर रोक दिए। इसके बाद ये मुल्तान से जंगल बाड़ी की तरफ कूच कर गए। राजा सेनपाल जोया ने चोलिस्तान में किला मरोट बनवाया, जहां इनकी औलादें 3 पुश्तों तक काबिज रही। तारीख़ भटिया में दर्ज है कि राजा सहनपाल वाली किला मरोट एक बहादुर और निडर हुक्मरान था, जिसने भट्टी राजपूतों का डट कर मुकाबला किया। इसी किताब में दर्ज है कि राजा सहनपाल का सिक्का भटनेर और कुर्दली तक चलता था। ये राजा इंसाफ पसंद बादशाह था। राजा सहनपाल की शादी अनूपगढ़ के महाराजा जाम जोहर समेजा समा जडेजा की चहेती बेटी से हुई। मरोट के किले पे बाद में पवार और राजपूतों ने कब्जा जमा लिया। कामरान आज़म सोहरवर्दी की किताब के मुताबिक इनकी एक मारूफ राजा अलकमल खान जोया भी थे, जो शायद सिकंदर आज़म के लश्कर के साथ लड़े। जंगल देश में राठौड़ राजपूतों की आमद से कबल जोया सबसे ज़्यादा ताकतवर कबीला था, जिनके 700 देहात बागड़ी नगर यानी कि बीकानेर और 600 देहात जोया छावनी में थे। जेतपुर, कुहाना, महाजन, पीपसर, यद्धस्तर जैसे बड़े बड़े देहात जोया के ही जेर तसल्लुत थे। बीकानेर में राठौड़ राजपूतों की आमद से कबल इस इलाके के सबसे ताकतवर राजा ठाकुर शेर खान जोया थे, जो एक बड़े खित्ते के मालिक थे। ठाकुर शेर खान जोया बहुत बहादुर, दिलेर, निडर, खुद मुख्तियार और ज़िद्दी जंगजू थे और अवाम की नज़रों में मकबूल राजा थे। जंगल देश में जोया ने कई दूसरे राजपूत कबाइल मसलन भट्टी, चालुक्य, पवार और राठौड़ वगैरह के साथ जंगो जदल का सिलसिला जारी रखा। जब महमूद गजनवी के लश्कर सोमनाथ का सोना लेकर वापस जा रहे थे तो मुल्तान के करीब इस लश्कर का कई बार सामना जोया कबीला से भी हुआ था। पाकिस्तान में जोया पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में मकीम है। भारत में जोया राजस्थान, हरियाणा, यूपी और पंजाब में आबाद है। अगरचे भटियों ने इन्हें किरोड़ से निकाल दिया था और बाद में जब इनकी मिल्कियत रियासत बहावलपुर का हिस्सा बन गई
تو وہ اپنی نیم آزادی کھو بیٹھے۔ یہ لاہور فیروز پور کے کچھ حصوں اور درجات اور ضلع مظفر گڑھ کے نچلے دریائے سندھ پر تحصیل پیپلاں ضلع میانوالی میں بھی کافی تعداد میں آباد ہیں۔ وہ دریائے جہلم کے کنارے پر چند دیہاتوں پر قابض ہیں اور ضلع سرگودا کی تحصیل شاہپور میں اور تحصیل خوشاب ضلع خوشاب کی تحصیل نورپور کے تقریباً 6 گاؤں خاص طور پر حویلی چراغ اور انو کے جویاں ضلع خوشاب کے سب سے بڑے ذمہ دار ہیں۔ کچھ مورخین کا کہنا ہے کہ وہ سالٹ رینج یا جود کے پہاڑوں میں بھی پائے جاتے ہیں اور اپنی شناخت جوڈا یا یودھا بلوچ سے کرتے ہیں۔ جویا کی آبادی بلحاظ مذہب یہ اسلام، ہندو اور سکھ مذہب میں تقسیم ہے۔ پاکستان میں پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں جویا زیادہ تر اسلام کے پیروکار ہیں اور ہریانہ کے جویا ہندو مت اور اسلام مذہب کے ماننے والے ہیں۔ ان کے راجا راؤ سنگھ کے بیٹے فتح سنگھ نے 11ویں صدی عیسوی میں اسلام قبول کیا تو ان کا اسلامی نام قطب الدین خان جویا رکھا گیا۔ انہی کی نسبت سے جویا قبیلہ کے ایک قبیلے کا نام قطب جویا ہے۔ رائے قطب الدین خان جویا کا مزار ٹھٹھا سندھ میں ہے۔ ولی اللہ الیاس سیری کا تعلق بھی جویا خاندان سے ہی تھا۔ پاک پتن شریف کا پرانا نام جودھن یا اجودھن تھا جو جویا کے خاندانی نام سے منسوب تھا۔ بہاڑی شہر کی بنیاد جویا کے سردار راجہ فتح خان جویا نے رکھی تھی۔ اسی طرح رائے فرید خان جویا نے فرید کوٹ آباد کیا تھا۔ الہ آباد، بیجا گڑھ، بھٹنیر، دریائے گگر اور دریائے راوی اور سندھ کے علاقوں میں کھدائی کے دوران ملنے والے اوزاروں، برتنوں، سکوں اور دیگر تاریخی اشیاء سے معلوم ہوتا ہے کہ جویا اس علاقے کے بہت طاقتور حکمران تھے جن کا تجارتی، ملکی، معاشی اور معاشرتی نظام بہت مضبوط تھا۔ جے پور راجستھان کے میوزیم میں جویا کے دور حکومت کی رکھی گئی پختہ اینٹوں سے معلوم ہوتا ہے کہ جویا کا فن تعمیر اور معاشرے کی بناوٹ اور ترقی میں خاصا کردار رہا ہے اور یہ شواہد جویا کے شاندار ماضی کی عکاسی کرتے ہیں۔ قدیم دور کے جویا یودھا بلوچ اور راجہ کے لقب استعمال کرتے تھے۔ موجودہ دور میں پاکستان کے جویا راجہ، رانا، رائے کے لقب استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ خان، میاں، سردار، نواب، رئیس اور وڈیرا وغیرہ کے خطاب بھی جویا استعمال کرتے ہیں۔ بھارت کے جویا ٹھاکر، رانا، بنا، خان، یودھا بلوچ، سنگھ اور سردار کے لقب استعمال کرتے ہیں۔ جویا قبیلے کے لوگ دریائے ستلج کے کنارے کے علاقوں میں آباد تھے جو بعد میں آج کے صوبہ پنجاب یعنی پاکستان میں ریاست بہاولپور کا حصہ بنے۔ ہندوستان کی ریاست ہریانہ میں روہتک کے سونی پت قلعے میں ستلج اور یمنا ندیوں کے درمیان یودھی قبیلے کے سکے ملے ہیں۔ ان سکوں پر سنسکرت میں یودھی گھنسیا جی کے نام سے نشان لگائے گئے ہیں۔ یودھی قبیلہ بھی مہابھارت کے دور میں موجود تھا۔ یودھی یا جویا اپنی بہادری کے لیے مشہور تھے۔ وہ گنپتوں، موریوں اور کشانوں سے لڑے۔ انہوں نے مارواڑ، جودھپور اور جیسلمیر جیسے قدیم علاقوں پر قبضہ کیا۔ راجستھان رنگ محل ان کا دارالحکومت تھا جو بھارت میں گنگا نگر کے قریب تباہ شدہ شہر ہے۔ رنگ محل کی ثقافت وادی گگر میں پھیلی ہوئی ہے اور اس کے پینٹ شدہ سامان ہڑاپا دور سے بالکل مختلف ہے۔ چولستان کا قدیم ترین قلعہ سروٹ جو جویا خاندان کے حکمران راجہ سین پال یودھیا نے تعمیر کروایا تھا۔ یودھی یا یودھیا قدیم ہندوستان کا ایک بہت مشہور جویا بلوچوں کا قبیلہ تھا۔ وہ قدیم دور سے ہی دریائے سندھ اور دریائے گنگا کے درمیان کے علاقے میں رہتے تھے۔ ان کا ذکر پاننی کی اشٹادہائی اور گنپت میں ملتا ہے۔ یاتی کا چوتھا بیٹا انو تھا۔ انو کا 8واں بیٹا مہاراجہ مہانما تھا۔ اشنار مہانما کا ایک بیٹا تھا اور پنجاب کے بیشتر علاقوں کا حکمران بھی تھا۔ اناوی بادشاہ نے پنجاب میں اپنی آمد کے بعد غالباً ملتان میں اپنے آپ کو قائم کیا۔ اس بات کے شواہد موجود ہیں کہ اسنار کی موت کے بعد اس کی اناوی سلطنت اس کے 5 بیٹوں میں تقسیم ہو گئی۔ ان کے جدید نمائندے جویا کے پنجابی قبیلے اب بھی صوبے کے اس حصے میں رہتے ہیں۔ وہ مقدونہ کے حملہ اور سکندر اعظم کے زمانے کے یونانی مصنفین سے واقف تھے۔ اوشینار کا بیٹا نرگ تھا اور نرگ کا بیٹا بلوچ یودھی تھا۔
योधा बलोच कबीला इसी बलोच से निकला। दोस्तों यहाँ पर एक बात आपको निगहदाश्त करनी, ये जो बलोच जोया थे ये आज के मौजूदा पाकिस्तान के बलोच कबीलों में से नहीं थे। ये एक नर्क के बेटे बलोच के नाम के पीछे ही इनके कबीले को बलोच कहा गया। मौजूदा बलोच कबाइल से इन जोया बलोचों का कोई ताल्लुक नहीं था। इन जोया की बहादुरी की बिना पर व्याकरण की संस्कृत में लिखी गई किताब अष्टादही में इन्हें बहुत खुददार, खुदमुख्तार और बड़े जंगजू माना गया। अलेक्जेंडर कनिंघम ने अपनी किताब सर्वे ऑफ इंडिया में जोया बलोचों की बहादुरी की तारीफ की। जनरल कनिंघम मजीद लिखते हैं कि 450 कबल मसीह में जोया बलोचों की सल्तनत हिंदुस्तान की सबसे ताकतवर सल्तनतों में से थी। अतालवी महकिक डॉक्टर तस्तूरी ने अपनी किताब एंशंट इंडिया में जोया बलोचों को बर्रे सगीर के ताकतवर जंगजू माना है और बीकानेर के दौर के दौरान इन्होंने सर्वे रिपोर्ट में जोया बलोच का जिक्र अच्छे अंदाज में किया है। बुद्ध प्रकाश ने अपनी तहकीक से कहा है कि सिकंदर आजम के सामने साबित कदम रहने वाले जोया बलोच बहुत ही निडर जंगजू थे। जनरल जेम्स टॉड ने अपनी किताब तारीख राजस्थान में जोया बलोचों को राजस्थान का कदीम हुक्मरान कबीला माना है। पंडित गौरी शंकर भी इनकी बहादुरी से खूब मुतासिर थे। पंडित गौरी शंकर अपनी किताब राजाओं का इतिहास में लिखते हैं कि हिंदुस्तान में आर्या खून सबसे ज़्यादा योद्धा बलोच में नजर आता है। जोया जंगजू फितरत के मालिक लड़ाके लोग हैं जिन्होंने हिंदुस्तान पे आने वाले हर हमलावर का मुकाबला किया। जब कोई बैरूनी हमलावर ना आता तो इन योद्धा बलोचों के 36 शाही खानदान राजकल आपस में ही पंजा आजमाई करते थे। सर डेनियल लिविंगस्टन के मुताबिक पंजाब के जोया उम्दा और बहादुर लोग हैं और शायद बाकी ज़ातों की निस्बत पंजाब में ज़्यादा असर रसूख वाले जिम्मेदार और जागीरदार हैं। अपने खून पे फख्र करना और अपने बराबर हैसियत के किसी को ना ठहराना और किसी को ना मानना तो इनकी बुनियादी अंसर है। जनरल थॉमस कुक के मुताबिक जोया ने मराठों के खिलाफ भी बगावतें की। सर लेपल ग्रिफिन के मुताबिक पंजाब के रईसों में सबसे ज़्यादा जोया कबाइल ही मौजूद हैं। कैप्टन एल्स्टन इन्हें यूं बयान करते हैं कि जोया बलोच सतलज के सबसे बड़े जंगजू और ज़मींदार रहे हैं जो अपनी रवायात को बरकरार रखते हैं और खासे झगड़ालू भी हैं। गजेटेर सरसा, गजेटेर बहावलपुर और तारीख रिहाड़ी में जोया बलोचों का खासा तज़किरा मिलता है। किताब वैदिक और आर्याई हिंद के ज़माने में इस कबीले के बारे में जंगी और हाकमियत की बहुत ज़्यादा तारीख दर्ज है। जोया कौम पाकिस्तान की मशहूर कौम है और दीगर बर्रे सगीर के ममालिक में भी पाई जाती है। ये पंजाब और सिंध में कसीर तादाद में मौजूद है। जोया कबीले के मारूफ सरदार लोने खान और उसके 2 भाई पर और वसेल अपने हज़ारों अहल कबीला के साथ 635 हिजरी के मुताबिक बाबा फरीद शक्करगंज के दस्त हक पर इस्लाम का शर्फ हासिल किया। बाबा फरीद शक्करगंज ने लोने खान को दुआ दी तो इनके 12 फर्जंद हुए। इनका बेटा लखू खान सरदार बना। बीकानेर में रंग महल का किला भी बनवाया। बीकानेर में कस्बा लखवेरा भी इसी नाम से मंसूब है। इसकी औलाद को लखवेरा भी कहा जाता है जो ज़िला बहावल नगर और पाकपतन में आबाद है। बाज़ जोया अपने कबीले को अरबी नस्ल कहती हैं। असल में जोया कौम हिंद की एक कदीम कौम है। जनरल टॉड के मुताबिक जोया कौम श्री कृष्ण जी की औलाद है। ये कौम पहले भटनेर, नागौर और हरियाणा के इलाकों में हुक्मरान थी। अब ये कौम राजपूताना में और उसके गिरदो नवाह में काफ़ी तादाद में आबाद है। क़याम पाकिस्तान के बाद ये कबीला बीकानेर से हिजरत करके ज़्यादातर रियासत बहावलपुर और ज़िला साहिवाल आरिफवाला पाकपतन में आबाद हो गया। 7वीं सदी हिजरी में जोया कबीले की भट्टी राजपूतों से बेशुमार जंगें हुई। 10वीं सदी हिजरी में राजपूताना के जाट और गद्दारे जोयों के खिलाफ मुत्तहिदा हो गए। इन लड़ाइयों से तंग आकर दरियाए घाघरा के खुश्क होने के बिना पर जोया सरदारों ने 10वीं सदी हिजरी में अपने आबाई शहर रंगमहल को खैराबाद कहा और दरियाए सतलज के गिरदो नवाह में एक नया शहर सलीमगढ़ आबाद किया। ज़बानी रवायात के मुताबिक सलीमगढ़ का इब्तदाई नाम
شہر فرید تھا۔ بعد میں نواب صادق محمد خان اول نے لخویروں کے محصول ادا نہ کرنے کی وجہ سے نواب فرید خان دوم اور ان کے بھائی معروف خان اور علی خان کے ساتھ جنگ کی، جس کی بنا پر جنوب میں بیکانیر کی سرحد تک اور شمال میں پاک پتن کی جاگیر تک نواب صادق محمد خان نے قبضہ کر لیا۔ تاہم بعد ازیں شاہان عباسی نے لخویرہ کی ذاتی جاگیریں بحال کر دی اور انہیں درباری اعزازات سے بھی نوازا۔ جنرل بخت خان جنگ آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کا سپہ سالار تھا۔ یہ بھی جویا قبیلہ سے ہی تھا اور یہ راجپوتوں کے 36 شاہی خاندانوں میں سے تھا۔ ایک روایت کے مطابق راجہ پورس جس نے سکندر اعظم کا مقابلہ کیا وہ بھی جویا راجپوت ہی تھا۔ اس سوال کا عام طور پر جواب یہ دیا جاتا ہے کہ اس قوم کو بابا فرید شکر گنج کے ہاتھوں اسلام قبول کرنے کا شرف حاصل ہوا یا نہیں۔ پوری جویا قوم کے حوالے سے یہ بات نامکمل بھی ہے اور تحقیق طلب بھی ہے۔ دراصل یہ جویا قوم کا شمار ہندوستان کی ان قوموں سے ہوتا ہے جن کے کچھ اکثر افراد مسلمانوں کے فاتحین کے سلسلے کی آمد سے قبل مسلمان ہوئے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ اس قوم کو کسی ایک بزرگ نے مسلمان نہیں کیا۔ مختلف ادوار میں یہ مختلف بزرگوں کے ہاتھوں پہ مشرف اسلام ہوتے رہے۔ جویا قوم کی کچھ مشہور شخصیات: راجہ فتح خان جویا، یہ اکبر مغل کے دور میں فتح پور موجودہ وہاڑی شہر اور ریاست کے بانی تھے۔ نواب فرید خان لخویرہ، بانی شہر فرید کوٹ اور بہاولپور۔ جنرل بخت خان، یہ 1857 کی جنگ آزادی کے ہیرو تھے۔ میاں اللہ دتا خان دولتانہ، MLA پنجاب انڈیا، چیف مسلم لیگ۔ نواب احمد یار خان دولتانہ، MLA پنجاب انڈیا، چیف پارلیمنٹری سیکنڈ یونسٹ پارٹی۔ میاں ولی محمد جویا، لینڈ لارڈ ضلع گھوٹکی سندھ۔ وڈیرو خدا بخش جویو، سٹی ناظم کوٹڑی سندھ، صدر کسان بورڈ ملتان۔ دوستو یہ تھی جویا قبیلے کی تاریخ جو ہم نے آپ کو تاریخی پہلوؤں میں بتائی۔ دوستو ہم نے بہت کوشش کی کہ اس ذات کی تاریخ کے بارے میں سب سے زیادہ معلومات کلیکٹ کریں۔ دوستو ہو سکتا ہے ہم نے اس تاریخ میں بہت ساری چیزیں چھوڑ دی ہوں، لیکن آپ جانتے ہیں تاریخ کو کسی ایک ویڈیو ڈاکیومنٹری میں بند نہیں کیا جا سکتا۔ دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کرتے چلیں اور ویڈیو کو لائک کرتے چلیں۔ تو ملتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے کرامت علی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔